हेलो वेलकम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 8th। बच्चों, हम जो लेसन डिस्कस कर रहे हैं वुमेन कास्ट एंड रिफॉर्म। कल वाले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि किस तरीके से जो यहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म के सोशल एवल्स और मुख्तलिफ़ किस्म के हम कह सकते हैं रसूमात, जो रसूमाती बद जिनको हम कहते हैं, यहाँ पर चल रहे थे। और चूँकि उस वक़्त इंडियन जो सोसाइटी थी वो डेट वाज डोमिनेटेड बाय ब्राह्मण्स, जो ब्राह्मण जिनका काम पढ़ना पढ़ाना था, मजहबी तालीम वगैरह, इसके साथ वो मुंसलिक थे। और चूँकि उस टाइम सोसाइटी जो थी वो रिजिड सोसाइटी थी, बाकी लोगों को पढ़ने का अधिकार नहीं था, बाकी लोग पढ़े लिखे नहीं थे। इसलिए ये जो ब्राह्मण्स हैं उन्होंने बहुत सारी ऐसी चीज़ों को सोसाइटी में शामिल किया था जिनका दूर तक इनके मज़हब के साथ कोई लेना देना ही नहीं था। और उन्हीं चीज़ों में से बहुत सारी चीज़ें जो थी जो रसूमात थी उनको भी उन्होंने मजहबी हवाला दिया था और सोसाइटी इन चीज़ों को ब्लाइंडली एक्सेप्ट कर रहे थे। मिसाल के तौर पर मैं आपको इस तरह समझाऊंगा कि यहाँ पर जो सती प्रैक्टिस चल रही थी, यानी औरत को अपनी डेड जो उसका शौहर था उसके साथ जलना पड़ता था, तो इसको ठीक समझा जाता था, मजहबी एतबार इसको समझा जाता। और ब्राह्मण्स ने सोसाइटी पे इस तरह ये बात पैदा की थी कि हर कोई जो इंसान होता था वो उसको सही तस्वुर करता था कि ये ठीक है क्योंकि ये हमारे मज़हब में ही दर्ज हैं। चूँकि विद द पैसेज ऑफ टाइम जब अंग्रेज़ यहाँ पर आए और अंग्रेज़ों ने एजुकेशन सिलसिला यहाँ पर शुरू किया, तो बहुत सारे लोगों ने जो एजुकेशन हासिल करके जब उनका जो माइंड सेट है वो ब्रॉड हो गया, तो बहुत सारे ऐसे लोग पैदा हो गए जिन्होंने इन रसूमात के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई, जिनको हम रिफॉर्मर्स कहते हैं, सोशो रिलीजियस रिफॉर्मर्स इनको हम कहते हैं। यानी ये सोशो रिलीजियस रिफॉर्मर्स ये वो लोग हैं जिन्होंने उन चीज़ों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई, उन रसूमात के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई, उन एवल्स के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई जो हमारी इंशन हमारी वो उस वक़्त की सोसाइटी में चल रही थी और जिनका हमारे यानी लोगों के जो मज़हब के साथ कोई लेना देना ही नहीं था। स्पेशली ये हिंदू सोसाइटी में बहुत सारी ऐसी चीज़ें शामिल थी जिनका इनके मजहबी किताबों में कोई नाम निशान ही नहीं था। तो बहरहाल ऐसे बहुत सारे जो रिफॉर्मर्स पैदा हो गए, जिसमें मैंने आपको कल कहा कि राजा राम मोहन राय एक ऐसा रिफॉर्मर था जिन्होंने ओपनली चैलेंज किया इस सती प्रैक्टिस को, जिसने बोला कि ये बिल्कुल हमारी इन किताबों में है ही नहीं, और बाज़ाब्ता तो उन्होंने इन चीज़ों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई। और इन रिफॉर्मर्स की अक्सर यही कोशिश होती थी कि दे ट्राई टू फाइंड ए वर्स और सेंटेंस दैट कुड सपोर्ट देयर पॉइंट ऑफ व्यू। जो कोई भी बात कहते थे, ये अपनी किताब में, अपनी मजहबी किताबों में से किसी न किसी तरह से कोई न कोई ऐसी सेंटेंस है, कोई न कोई ऐसा वर्स ढूंढ लेने की कोशिश करते थे जिस पर जो वर्स उनके जो इस पॉइंट ऑफ व्यू को सपोर्ट करे, इनकी बात को सपोर्ट करे। मिसाल के तौर पर यहाँ पर जो कास्टिज्म चल रहा था, क्योंकि किताबों में क्लियरली लिखा है कि ज़ात पात का कोई मामला ही नहीं है, यानी हर कोई एक जैसा है वगैरह वगैरह। तो ये ऐसे वर्सेस, ऐसे आयात, ऐसे सेंटेंस को ढूंढ कर निकालते थे जो इनकी बात को स्ट्रॉन्ग बनाने में उनके काम आ जाए। तो बहरहाल हमने कल इस तरीके से देखा कि किस तरीके से राजा राम मोहन राय ने उस प्रैक्टिस के खिलाफ, सती प्रैक्टिस के खिलाफ आवाज़ उठाई। और चूँकि ब्रिटिशर जो थे वो उस लिहाज से काफ़ी एडवांस्ड थे और उन्होंने भी देखा कि भाई ये सरासर जुल्म और सरासर नाइंसाफ़ी है उन औरतों के लिए, और उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर इस सती प्रैक्टिस के खिलाफ कम्प्लीटली एक लॉ बनाया और इस सती प्रैक्टिस को बैन किया। तो इसके साथ साथ हम आगे जा रहे हैं और इसके बाद हम पढ़ने जा रहे हैं कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर एक बहुत बड़ा रिफॉर्मर था जिन्होंने इन रसूमात के खिलाफ अपनी आवाज़ उठाई। यानी ये भी इन रिफॉर्मर्स में से था जिन्होंने ये जो रसूमात, ये जो सोशल एवल्स, ये जो सोशल प्रैक्टिस यहाँ पर चल रही थे, इन प्रैक्टिस के खिलाफ आवाज़ उठाई। और ख़ास तौर पर उसने एक चीज़ के खिलाफ आवाज़ उठाई, वो ये कि यहाँ पर हमारे यहाँ खास इंडियन जो सोसाइटी थी, जो हिंदू सोसाइटी थी, उसमें से
ایک اور رسم جو یہاں پر چل رہی تھی وہ یہ کہ جو عورت تھی جو اگر وہ بیوہ ہو جاتی ہے تو اس کو دوبارہ شادی کرنے کی اجازت نہیں تھی، یعنی وڈو جو ریمیریج جو تھا دیٹ واز ناٹ الاؤڈ. تو ایسا جب دیکھا گیا کہ بہت ساری عورتیں جو ہے چونکہ اوپر سے چائلڈ میریج بھی چل رہا تھا، اس میں سے اکثر یہ ہوتا کہ جو لڑکی ہوتی تھی اس کی عمر کم ہوتی تھی، اور آن دا ادر ہینڈ جو لڑکا ہوتا تھا تو گیپ جب بہت زیادہ ہوتی تھی اوبیسلی، تو جب یہ ایج گیپ زیادہ ہو جاتی تھی تو اکثر کیا ہوتا تھا، جو مرد ہوتا تھا وہ جلدی اس کی ڈیتھ ہو جاتی تھی، تو اس کے بعد اس بیوہ عورت کو ایسا ہی رہنا پڑتا تھا سفید کپڑوں میں، تو وہ دوبارہ شادی نہیں کر پا رہی تھی. تو اس پر ودیا شاکر نے آواز اٹھائی اور انہوں نے کہا کہ یہ بھائی غلط ہے، کہ یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے، کہ یہ جو ودوا عورتیں ہیں ان کو بالکل پرمٹ کرنا چاہیے. اگر وہ دوبارہ شادی کرنا چاہتے ہیں تو ان کو اجازت دینی چاہیے کہ وہ شادی کر لیں. تو اس پر بھی انگریزوں نے ان کا بھی بہت سپورٹ کیا، اور اس کے لیے انہوں نے باضابطہ ایک قانون پاس کر کے ان وڈو ریمیریج کو الاؤ کر لیا. چونکہ یہاں پر مسئلہ یہ ہوا کہ جو یہاں پر جو لوگ تھے، چونکہ یہ چیزیں جو تھی، یہ چیزیں سوسائٹی میں بہت پیوست ہو چکی تھی، یہ جو چیزیں تھی یہ سوسائٹی میں بہت ہم کہہ سکتے ہیں کہ اب اندر جا چکی تھی، اور ہر کوئی اس چیز کو صحیح مان رہا تھا کہ یہ جو چیزیں چل رہی ہیں صحیح ہیں، یہ پریکٹس جو چل رہی ہیں یہ ہمارے مذہب میں بالکل جائز اور صحیح ہے. اس لیے لوگوں کو موٹیویٹ کرنا یا لوگوں کو اس چیز کی طرف مائل کرنا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی. اور اس وجہ سے اس وقت کی سوسائٹی اور اس وقت کے لوگوں میں یہ بات ڈالی گئی، اور وہ لوگ سوچنے بھی لگے، خاص طور پر جو آرتھوڈکس، جو یہاں کٹر پن جو ہندوز تھے، جو ان پرانی جو کنزرویٹو جو سوچ رکھنے والے لوگ تھے، جو پرانا فرسودہ سوچ رکھنے والے لوگ تھے، انہوں نے بالکل لوگوں میں یہ بات پھیلا دی کہ بھائی انگریز جو ہیں ہمارے مذہب کے ساتھ انٹرفیئر کر رہے ہیں، ہمارے کلچر کے ساتھ انٹرفیئر کر رہے ہیں، یہ چیزیں ہمارے کلچر میں ہیں، یہ چیزیں ہمارے مذہب میں ہیں، اور یہ ہمارے ان چیزوں کے خلاف انٹرفیئر کر رہے ہیں. جس کی وجہ سے اس ودیا ساگر یہاں یہ جو سوشل ریفارمرز تھے ان کو بہت اپوزیشن کا سامنا کرنا پڑا، بہت حد تک ان کو بہت سامنا کرنا پڑا، اور لوگ جو تھے میکسیمم جو لوگ تھے وہ ان کا ورودھ کر رہے تھے، وہ ان چیزوں کا ورودھ کر رہے تھے، جس کی وجہ سے ان لوگوں کو بہت زیادہ محنت کرنی پڑی. تو لیکن چونکہ اب دوسری جانب جو لوگ تھے، جو سوسائٹی تھی وہ دن بدن ڈیولپ ہوتی جا رہی تھی، سوچ ڈیولپ ہوتے جا رہے تھے، تو بہت سارے ایسے لوگ بھی آہستہ آہستہ پیدا ہونے لگے، جو عام سطح پر جو لوگ اب اویئر ہونے لگے کہ بھائی یہ جو ہمارے ریفارمرز کہہ رہے ہیں یہی بات صحیح ہیں. جس کی وجہ سے بہت ساری ایسی آرگنائزیشنز بھی بنائی گئی، جس میں سے ویر سلنگم پنٹلو ایک بندہ تھا جنہوں نے ایک آرگنائزیشن بنائی ساؤتھ انڈیا میں، اور اس طرح سے اور ایک بندہ تھا دیانند سرسوتی جنہوں نے ایک آرگنائزیشن بنائی تھی آریہ سماج. بالکل اسی طرح جس طرح راجا رام موہن رائے نے برہمو سماج بنایا تھا، اس طرح سے دیانند سرسوتی نے آریہ سماج کی بنیاد ڈالی. اور آریہ سماج میں انہوں نے انہی چیزوں پر زیادہ زور دیا جو یہاں پر ایولز، جو یہاں پر سوشل جو ایولز چل رہی تھے، پریکٹس جو یہاں پر چل رہی تھی، خاص طور پر جو عورتیں، جو ودوا عورتیں جو تھیں ان کے لیے جو دوسری شادی اس کی انہوں نے بات کی، یعنی ہی سپورٹڈ وڈو ریمیریج. اور خاص طور پر جو چھوٹے بچوں کی جو شادی ہو جاتی تھی اس پر انہوں نے بات کی. تو ایسے گروپس جو ہیں وہ بہرحال ان چیزوں پر زور دیتے رہے، وہ ان چیزوں کو بار بار کہتے رہے لوگوں میں. اور چونکہ اب جو لوگ تھے، لیکن اس وقت جو ان کے سپورٹرز تھے ان کی تعداد بہت کم تھی، زیادہ تر لوگ جو تھے وہ کنزرویٹو سوچ رکھنے والے لوگ تھے. اس لیے جو کنزرویٹوز لوگ تھے، جو پرانے جو سوچ رکھنے والے لوگ تھے، ان کی تعداد زیادہ تھی، اور انہوں نے برابر ان کا بھی اور ان رولز کا بھی، ان لاز کا بھی جو انگریزوں کے دوارا اس ٹائم پاس کیے گئے تھے، ان پریکٹس کو ختم کرنے کے لیے، ان چیزوں کو ختم کرنے کے لیے جو لاز انگریزوں نے پاس کیے تھے، ان
इन रिफॉर्मर्स के कहने पर या इनके सपोर्ट के लिए जो कानून पास किए गए थे, उन कानूनों का भी जो कानून वो थे उनका भी वो अपोज कर रहे थे ये जो आम लोग थे। लेकिन बहरहाल फिर एक वक्त आया, विद द पैसेज ऑफ टाइम हम कह सकते हैं, विद द पैसेज ऑफ टाइम जब आहिस्ता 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 लोगों के जो सोच थे उनमें तब्दीली आ गई, वो अब उनको वो अब अपना जो कॉमन सेंस है उनका इस्तेमाल करने लगे कि भाई हम जो कर रहे हैं ये सरासर गलत हैं और हमें धोखा दिया गया है, हमें गलत रास्ता बताया गया है इन अपने गुरूज़ के द्वारा। तो उन्होंने बाद में बहरहाल इन रिफॉर्मर्स की तायद की, उनकी बात को आगे बढ़ाया और फिर आहिस्ता आहिस्ता ऐसा वक्त आया जब ये जो प्रैक्टिस थे उनका आहिस्ता आहिस्ता खात्मा हो गया। थैंक यू वेरी मच, हैव ए नाइस एंड वंडरफुल डे।